हेलो जी, मैं हूँ वकास मलिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज है 5 फरवरी और 5 फरवरी को हर साल हम कश्मीर डे मनाते हैं। कश्मीर डे से मुराद ये है कि हम कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती करते हैं कि हम आपके दुख में बराबर के शरीक हैं। उन जो भारत आप पर मज़ालिम ढा रहा है, हम उसके ख़िलाफ़ आपके साथ खड़े हैं। और इसके अलावा कश्मीर डे की कोई अहमियत मेरे सामने नहीं है। ये एक नॉर्मल सा डे है जो आज आया है, कल गुजर जाएगा। अगर इसकी थोड़ी सी कॉम्प्लिकेशंस को देखा जाए, गद्दारी के मुहिब वतनी के सर्टिफिकेट अगर बांटने से हम थोड़ा सा गुरेज करें तो थोड़ा सा ब्रॉडर एस्पेक्ट पे हमें गौर करना चाहिए कि कश्मीर का इशू है क्या। अभी कुछ ही अर्सा पहले मोदी सरकार ने, जो कि एक फाशिस्ट रजीम इंडिया में चल रही है, उसने कश्मीर के अंदर उसकी साख्त ही बदल दी। जो नया आइन का आर्टिकल उन्होंने वहाँ पे नाफिज किया है, उससे टोटली जो कश्मीर कॉज था उसको एक शदीद धचका पहुँचा है। अब वो धचका पहुँचने के बाद कश्मीर की वो वैल्यू नहीं रही, और ये एक बहुत बड़ी भारत की बदमाशी थी जो उसने ख़त्े के अंदर की। पर तमाम आलमी जो जितनी भी ताकतें हैं, क़ुव्वतें हैं, UN है, वो खामोश रही। किसी में इतना दम नहीं था कि वो भारत को आंखों में आंखें डाल कर कहे कि ये तुम गलत कर रहे हो, तुम ख़त्े के अंदर अपनी बदमाशी को राइज कर रहे हो। पाकिस्तान इस मामले में कुछ भी नहीं कर सका। हम हर जुम्मे को कुछ देर के लिए बाहर सर्दियों में धूप सेकने के लिए बाहर सड़कों पर निकल आए, नए गाने बनाए। अभी भी कई जगहों पर हमारी वो काउंटर्स चल रहे हैं कि इतने दिन हो चुके हैं भारतीय जुल्म के कश्मीर के अंदर, पर उसका कोई फ़ायदा कुछ हासिल नहीं हुआ, ना कश्मीरियों को ना पाकिस्तान को। बात समझने की ये है कि हमारे ये सब कुछ करने से क्या कश्मीर कॉज़ को कितनी हेल्प मिल रही है। क्या कश्मीरी अपनी हमारी वजह से अपनी आवाज़ को मज़ीद बुलंद कर सकते हैं। अगर कश्मीरी अपनी इस एहतजाज को, जो उन्होंने 1947 से जारी रखा हुआ है, अगर वो इस एहतजाज में ख़ुद शरीक ना हो, वो अपनी आवाज़ ख़ुद ना बने, तो कब से कश्मीर का जो इशू है वो दब जाए। और सिर्फ ये कश्मीर नहीं, दुनिया में किसी भी जगह पर चले जाएं, हमेशा से ताकतवर नहीं अपनी मर्ज़ी के कानून राइज किए हैं। अमेरिका को देख लें, चाइना को देख लें, क्या चाइना कम फाशिस्ट निज़ाम लेके चल रहा है अपने मुल्क के अंदर? या तुर्की को देख लें। हम ये नहीं समझते कि अपने वो मुल्क के अंदर किस किस्म के सख्त कवानीन लागू किए बैठे हैं। भारत के अंदर किसी को राइट नहीं है। वहाँ पे एक्टर्स, उनके जितने भी सोशल एक्टिविस्ट हैं, अगर वो एक बात भी कश्मीर के हक़ में करें तो उनको गद्दार कह दिया जाता है, उनके ख़िलाफ़ बाकायदा कार्रवाई की जाती है। शिवसेना मौजूद है। अब पाकिस्तान का किरदार ये है कि पाकिस्तान को चाहिए कि अगर ये दोनों के दरमियान एक माबैन जो तनाज़ा मौजूद है इंडिया का और पाकिस्तान के बीच कश्मीर का, उसका हल फ़िलहाल कोई भी नहीं है। दोनों मुल्कों को चाहिए कि वो आपस में बैठकर इस मसले का हल तलाश करें। इस मसले का हल बेसिकली कुछ क़ुव्वतें ऐसी भी मौजूद हैं जो कभी भी इस मसले को हल नहीं होने देंगी। वो जानती हैं कि एशिया के अंदर ये 2 सुपर पावर्स मौजूद हैं, वो दोनों सुपर पावर्स को कभी भी अमन के साथ बैठने नहीं देंगी। जब पाकिस्तान की तरफ से अमन का हाथ आगे बढ़ाया जाता है तो भारत उसको उठा देता है, और अगर जब भारत की तरफ से थोड़ी सी पेशरफ्त होती है तो हमारे यहाँ भी ऐसी क़ुव्वतें मौजूद हैं जो इसको आगे नहीं बढ़ने देती। और इसकी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं। अगर हम उन मिसालों पर बात करना शुरू करें तो हमारे अपने मुल्क में मौजूद जो हमारे एक्सट्रीमिस्ट हैं, वो इंडिया के ख़िलाफ़ जो लावा उबलते हैं, वो समझेंगे कि आप इंडिया को सपोर्ट कर रहे हैं। पर इंडिया को सपोर्ट करने का मकसद ये नहीं है। आपने इंडिया को तस्लीम किया, क्यों किया? अगर आपको इतना इंडिया से नफ़रत है तो आप क्यों इंडिया के साथ इतने तिजारत करते हैं, माजी में रवाबित को आगे बढ़ाया? ये तो चले कुछ अरसे से हमारे ताल्लुकात इंडिया से सख्त ख़राब हुए हैं, मगर इससे पहले बहुत अच्छे ताल्लुकात भी रहे। 99 में 98 में बहुत बेहतरीन ताल्लुकात थे हमारे इंडिया के साथ। लेकिन वही बात है कि किसी ना किसी एंड से कोई ना कोई ऐसी बात हो जाती है कि दोनों ममालिक के दरमियान जो तनाज़ा है वो खड़ा हो जाता है। कश्मीर को अगर हमने पहले कहा, जैसे इमरान खान साहब बाहर गए, ट्रंप साहब की सालसी की उन्होंने पेशकश करवाई, लेकिन इंडिया इस बात पर कायम है वो किसी भी थर्ड पार्टी को इस प्रॉब्लम के अंदर, इसके अंदर इंटरफेस नहीं करने देगा, क्योंकि इंडिया वीक ग्राउंड पे खड़ा है। अगर वो किसी को बीच में इन्वॉल्व करेगा या UN को इतना राइट देगा कि कश्मीर के फ़ैसला करवाया जाए, तो फिर इंडिया वीक ग्राउंड पे, इंडिया अपना केस हार जाएगा।
اسی لیے وہ کسی بھی تھرڈ پارٹی کو بیچ میں دخل اندازی نہیں کرنے دیتا، اور دنیا بھی نہیں چاہتی کہ وہ انڈیا کے ساتھ کسی بھی جگہ پر سینگ اڑائے۔ اس کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ انڈیا ایک بہت بڑی مارکیٹ ہے، بلین ڈالر کی انڈسٹری ہے، جتنے بھی بڑے بڑے ملک ہیں ان کی تجارت انڈیا کے ساتھ منسلک ہے۔ ہم اپنے عرب ممالک کو دیکھتے ہیں، ہمارے عرب ممالک جو ہیں وہ اسرائیل کے ساتھ جا کے یاریاں نبھا رہے ہیں۔ جب انڈیا نے کشمیر کی ساخت کو بدلا تب کسی بھی عرب ممالک نے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کی زحمت نہیں کی۔ اگر یہ تمام اسلامی ملک پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوتے، اور یہ کبھی بھی ایک ساتھ نہیں ہو سکتے، اس بارے میں پہلے بھی کئی بار بات کر چکا ہوں کہ اگر یہ تمام مسلم ممالک آپس میں اتحاد کریں تو نہ بوسنیا، چچنیا، فلسطین، جتنے بھی ممالک کے مسائل ہیں وہ یہ مل بیٹھ کے حل کروا سکتے ہیں۔ اتنی سپر پاور یہ بن جائیں گے، پر یہ کبھی بھی آپس میں نہیں ایک ہو سکتے کیونکہ ان کے اپنے مفادات ہیں۔ اب عرب ریاستیں جتنی بھی ہیں وہ تمام اسرائیل کے ساتھ اپنے تعلقات کو آگے بڑھا رہی ہیں۔ پاکستان کسی بھی عرب ریاست کو اپنے ساتھ لے کر انڈیا کے موضوع پر بات نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ پاکستان کے ساتھ کھڑے نہیں ہونا چاہتے۔ اور دوسرا، اس بات کا اندازہ انڈیا کو ہو چکا ہے کہ اگر انہوں نے یہ ایک پاپولر ڈیسیجن وہاں پر بن چکا ہے، وہ کسی بھی چیز کو اگر ہٹ کروانا چاہتے ہیں تو پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں، اینٹی پاکستان بات کرتے ہیں۔ اور سیم ایسے ہی ہے کہ اگر پاکستان میں کسی چیز کو ہوا دینی ہے یا اپنی بات میں وزن ڈالنا ہے تو آپ انڈیا کا ٹھپا اس پہ لگوا دیں کہ یہ انڈیا کا یار ہے یا یہ انڈیا سے فنڈنگ لیتا ہے۔ اور یہ ہماری سیاسی پارٹیاں اپنے مفادات کے لیے اپنے ملک کے اندر یہ گند کب سے مچا رہی ہیں۔ اور سیم انڈیا کی سٹوری ہے، انڈیا پاکستان کی۔ اگر آپ اوورآل ماسس کی بات کریں تو اتنی نفرت موجود نہیں ہوگی دونوں ممالک کے درمیان کرکٹ میچز ہوتے رہے، فلم انڈسٹریز ایک دوسرے کے ساتھ بہت کام کرتی رہی ہیں۔ تو بیسک یہ بات ہے کہ دونوں کا کلچر تقریباً ایک ہے۔ دونوں ملکوں کو چاہیے کہ وہ آپس میں بیٹھیں اور اس کشمیر کا مسئلے کا کوئی ایک حل نکلنا چاہیے۔ ہر سال کشمیر ڈے منانے سے نہ پاکستان کو فائدہ ہو رہا ہے اور نہ بھارت کے کان پہ کوئی جوں رینگنے والی ہے۔ بھارت جو کرنا چاہتا ہے وہ اس خطے کی تباہی کا باعث بنے گا۔ بھارت کو چاہیے، کیونکہ اب حال ہی میں وہاں پہ جو کسانوں کی تحریک چل رہی ہے وہ ایک نیا رنگ پکڑ گئی ہے۔ اب بھارت اپنے ہی پاؤں پہ کلہاڑی مارنا شروع کر دیا۔ جو رویہ مودی گورنمنٹ نے رکھا وہ ایک فاشسٹ رویہ ہے، اور فاشسٹ رویہ زیادہ دیر تک قائم نہیں رہ سکتا۔ تبدیلی ضرور آتی ہے، یہ وہ تبدیلی نہیں ہے جو ہمارے ہاں آئی ہے۔ میں ایک نظام کی تبدیلی کہہ رہا ہوں، ایک سوچ کی تبدیلی۔ ایکسٹریم وہاں پر بھارت کے اندر سے آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں، ظلم کی حکومت نہیں قائم رہ سکتی۔ جتنا مرضی آپ زور دے لیں، انڈیا ایک بہت بڑی پاور ہے اس دنیا کے اندر، اور وہاں کے لوگوں کو معلوم ہے کہ ہم ہی اس بھارت کو آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ تو اگر انڈیا نے واقعی اپنے آپ کو آنے والے وقتوں میں دنیا میں ایک سپر پاور کے طور پر بنانا ہے تو اس کو اس مسئلے کا حل دیکھنا چاہیے۔ ان کو کشمیریوں کو ان کا رائٹ لازمی ملنا چاہیے۔ اگر کشمیریوں کو ان کا رائٹ نہیں ملے گا، آج نہیں، کل نہیں، 2 سال نہیں، 10 سال، 20 سال، 30 سال بعد کشمیری اپنا رائٹ ضرور لیں گے، کیونکہ تحریک 70 سالوں سے زائد ہو گئے ہیں، ابھی تک کشمیریوں نے اپنی ہمت نہیں ہاری، کیس نہیں ہارا، تو وہ آگے آنے والے دنوں میں بھی اپنا کیس نہیں ہاریں گے۔ پاکستان کو اسی طرح سولیڈیرٹی کا اظہار کرنا چاہیے، کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے، ان کو جہاں جس موقع پر مدد کی ضرورت ہو پاکستان کو ضرور کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ان کا رائٹ ہے۔ جتنے ظلم کشمیریوں کے ساتھ ہوئے ہیں، شاید اگر یہ کسی گورا اسٹیٹ یا انگریزوں کے ساتھ ہو رہے ہوتے تو اب تک پتہ نہیں کہاں کہاں تبدیلی آ